शाह साहब, क्या वाकई खरीदो फरोख्त की मंडी लगी हुई है? और अगर ये हमजा शहबाज या परवेज इलाही इनमें से कोई एक वज़ीर आला इस माहौल में बन भी जाता है तो क्या मुल्क में इस्तेहकाम आ जाएगा? अब देखिए, पहली बात तो है कि मंडी तो लगी है और आसिफ अली जरदारी जहां होंगे वहां मंडी लगेगी। ये तो लाजिम और मलजूम है दो चीजें। उनका लाहौर में बैठने का मकसद क्या है? उनका यही कोशिश है कि वो इंतखाबात को मुतासर करे और जो अवाम का मैंडेट है उसके बरक्स वो नताइज हासिल करे। नंबर एक। नंबर दो, हम पहले दिन से कह रहे हैं कि मुस्तकिल हल नए इंतखाबात है, शफाफ नए इंतखाबात। ये जो इस वक्त खींचातानी चल रही है, ये हुकूमत जो आई हुई है, ये जो जिसे कहते हैं ना एक अरेंजमेंट जो है, मुख्तलिफ जमातों को जमा करके एक अरेंजमेंट जो किया गया है, ये गैर फिक्री है, ये देर पार नहीं है। इससे मुल्क को नुकसान हो रहा है। आप देख रहे हैं कि मईशत पूरी तरह मुतासिर हुई है, स्टॉक मार्केट में बहरान है, आपका जो रुपया है उसकी कदर मुसलसल गिर रही है, 224 का डॉलर हो चुका है और उसका नतीजा जो महंगाई का एक नया तूफान बर्पा होने वाला है वो लोगों के सामने आएगा। हुकूमत वक्त को जरा भी एहसास नहीं है और वो खरीदो फरोख्त में और जोड़ तोड़ में लगे हुए हैं। लेकिन शाह साहब, ये इल्जाम तो आप पे भी लग रहा है, इस पर आप क्या कहेंगे? करता हूँ, मैं इसका जवाब देता हूँ। बात ये है, मैं बरमला कह रहा हूँ आपके प्रोग्राम में, जो जिस पार्टी से है, जिसका जो मैंडेट है उसको वहीं खड़ा रहना चाहिए। ये बिल्कुल गलत बात होगी कोई तहरीक इंसाफ का बंदा अपनी सफ़ें छोड़कर और अपनी पार्टी के मैंडेट के बरक्स जाए, और मैं नहीं चाहूंगा कि कोई नून का बंदा भी अपनी वफादारियां तब्दील करे। हाँ, अगर किसी को इख्तलाफ है उसको ये हक जरूर पहुंचता है कि वो अपनी पार्टी से अलहदगी अख्तियार करे, मुस्तफी हो जाए और नए इलेक्शन के जरिए वापस आ जाए। ऐसी रिवायात मौजूद हैं। जब मेरा पीपल्स पार्टी से इख्तलाफ हुआ, मैंने वफादारी तब्दील नहीं की, मैंने इस्तीफा दिया था, वजारत खारजा से इस्तीफा दिया था और कौमी असेंबली की सीट से इस्तीफा दिया था। यह सबको हक है, अगर वो समझते हैं वो इस्तीफा दे सकता है। लेकिन ये खरीदो फरोख्त, ये मंडी, और देखिए सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह हिदायत दी थी, दोनों उम्मीदवारों को बुलाया था, जिसमें हमजा शहबाज भी थे और चौधरी परवेज इलाही भी थे, और उनसे ये तवक्को की थी कि इस प्रोसेस को वो मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे शफाफ तरीके से, आइन और कानून के मुताबिक। अब ये जो खरीदो फरोख्त जो कर रहे हैं आसिफ अली जरदारी, ये सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के बरक्स कर रहे हैं, ये कंटेम्प्ट कर रहे हैं। शाह साहब, बड़ा अहम आपने नुक्ता उठाया है, लेकिन हमने देखा कि जिन लोगों ने अपनी पार्टी के खिलाफ वोट किया उनका वोट तो काउंट नहीं हुआ। लेकिन अगर अब अरकान जो हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, 22 जुलाई को अगर वो चंद गैर हाजिर होते हैं और चंद एक के इस्तीफे आ जाते हैं, तो जिनके इस्तीफे आए हैं इसको कैसे रोका जा सकता है? उसका इम्पैक्ट तो पड़ जाएगा इंतखाबात पर। देखिए, बिल्कुल, लेकिन अभी तक तो हमें इस्तीफा कोई मौसूल नहीं हुआ। अगर किसी मेंबर ने इस्तीफा देना होता है, वो इस्तीफा कहाँ देते हैं? वो इस्तीफा देते हैं स्पीकर को। जो तरीकाकार है उसका भी तरीकाकार वजह है कि तरीका इस्तीफा का कैसे है, वो कैसे लिखना चाहिए, वो किसको एड्रेस होना चाहिए, अपने हाथ से होना चाहिए। ये सब चीजें आपके सामने हैं, बारहा डिस्कस हो चुकी हैं। अगर कोई कह रहा है कि वो मुस्तफी हुआ है तो वो अपना इस्तीफा जो है वो असेंबली में खड़े होकर पेश कर दे, स्पीकर को पेश कर दे, और जो तरीकाकार है उसके ज़ाब्ते के मुताबिक पेश कर दे। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इसमें क्या सराई की क्या बात है? आप इस्तीफा पेश करके मुल्क से बाहर क्यों चले जाएंगे? आपने इस्तीफा दिया है तो एक असूली मौक़िफ़ अख्तियार किया है, उस मौक़िफ़ का दिफा कीजिए, असेंबली में कीजिए, बाहर कीजिए, मीडिया के सामने कीजिए। तो शाह साहब, अब जैसा कि आपने जिक्र भी कर दिया कि एक एमपी का जिक्र भी किया जो कि फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि वो 40 करोड़ रुपए लेकर तुर्की चले गए हैं,
تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ 22 جولائی کو پاکستان تحریک انصاف ابھی حال ہی میں جو ضمنی انتخابات میں شاندار کامیابی ملی ہے، اس کے بعد یہ کامیابی کا مزہ باقاعدہ رہے گا، یا پھر دوبارہ سے احتجاج کی سیاست، جیسے کہ آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں لبرٹی چوک میں بھی پاکستان تحریک انصاف ایک احتجاج کر رہی ہے اس پر؟ دیکھیے، ہم احتجاج کر رہے ہیں اس سوچ کے خلاف جو اس وقت پنجاب پر مسلط ہے، جو آ کے یہاں خرید و فروخت کر رہی ہے۔ ہمارا احتجاج خرید و فروخت کے خلاف ہے، اور ہونا بھی چاہیے، اور ہر شہری کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، اور وہ لوگ جو اس کے پیچھے ہیں، وہ قوتیں جو اس کے پیچھے ہیں، ان کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے، ان کو مسترد کرنا چاہیے۔ ملک کا دیوالیہ ان نے کیا، ملک کی ساکھ ان نے متاثر کی، سیاستدانوں کی ساکھ انہوں نے متاثر کی، ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ شاہ صاحب، آپ نے بڑی اصولوں کی بات کی ہے، اور بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے کہ جو جس پارٹی میں ہے اس پارٹی میں رہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ پچھلی گورنمنٹ جب تھی، اس وقت جب جہاز بھر بھر کے پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے تھے، تو کیا آج آپ اس تمام تر چیزوں پہ آپ کہیں گے کہ وہ غلط ہوا، اس پر آپ یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک بندہ آزاد منتخب ہوتا ہے، اس کو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے کہ ایک اسپیسیفائڈ پیریڈ کے اندر وہ کسی پارٹی میں شامل ہو سکتا ہے۔ یہ قانون میں، آئین میں گنجائش موجود ہے، اور اس دورانیہ کے اندر کوئی اگر آیا اور شامل ہوا تو یہ بالکل قانون کے دائرے کے اندر ہوا، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، آپ کو رائٹ ہے۔ اور اس کے بعد کوئی انڈیپینڈنٹ رہنا چاہے وہ بھی رہ سکتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو وہ انڈیپینڈنٹ رہے۔ ہمارے ملتان کے ایک ایم پی اے تھے، وہ اس گنجائش کے باوجود کہ تحریک انصاف میں شامل ہو سکتے تھے، انہوں نے شامل نہیں ہوئے، پوری مراعات لی، پورے فوائد لیے 4.25 سال حکومت سے، لیکن انڈیپینڈنٹ رہے۔ لیکن ابھی میں جو پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ مسلم لیگ نون کے ممبر صوبائی اسمبلی ہیں الیاس چنیوٹی، انہوں نے دعویٰ کر دیا کہ پاکستان تحریک انصاف اور قاف لیگ نے انہیں 10 کروڑ روپے کی آفر دی ہے، اور یہ آفر اس وقت دی ہے جب وہ حج کر رہے تھے۔ تو یہ بھی بڑا الزام آپ پر لگ گیا ہے کہ آپ کی طرف سے ایسی کوئی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ بالکل کیا سرائی ہے، حج پہ کسی حاجی کو کس نے کہاں آفر دینی ہوتی ہے؟ چنوٹی صاحب کے پاس کوئی اس کا ثبوت ہے تو ضرور پیش کرے۔ میں نہیں سمجھتا کہ کسی حاجی کو حج کے دوران اس قسم کی آفر کی گئی ہو۔ میں حیران ہوں، سن کے بھی حیران ہوں، بڑے ایک مناسب آدمی ہے، وہ کیسے بات یہ کر رہے ہیں۔ تو شاہ صاحب، اب 2 ہی دن رہ گئے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے نمبر گیم آپ کے حق میں جاری ہے، یا جو حالیہ آفرز جس کا ذکر آپ نے کیا ہے، مبینہ خرید و فروخت، اس کے بعد کچھ معاملہ بگڑا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے، بگاڑنے کی کوشش یقیناً ہو رہی ہے، خرید و فروخت کی کوشش جاری ہے، لیکن میری اپنی رائے میں انشاءاللہ ممبران جو اسمبلی ہیں وہ اپنے قدموں پہ قائم رہیں گے، وہ اپنی جگہ پہ رہیں گے۔ میری آج پارلیمانی جو پارٹی ہے، میں ان سے ملا، ایک میٹنگ تھی پنجاب اسمبلی میں، میں نے اس کی صدارت بھی کی، پرویز الہی صاحب بھی تشریف فرما تھے، اور ہماری یہ مشترکہ اجلاس تھا جس میں پی ٹی آئی کے لوگ بھی تھے، جس پہ قاف لیگ کے لوگ بھی تھے۔ زرداری صاحب تو کل چودھری شجاعت صاحب کے پاس بھی گئے تھے، اور آپ نے دیکھا کہ وہ وکٹری کا نشان بنا کر وہاں سے روانہ ہوئے، لیکن چودھری شجاعت صاحب نے اس پر اوس ڈال دی، اور انہوں نے کہا آئے ضرور لیکن خالی ہاتھ لوٹے، اور انہوں نے چودھری پرویز الہی کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ تو وہ جو ان کی چال تھی، جو کوشش تھی کہ قاف لیگ کے اندر درار ڈالی جائے اور چودھری خاندان کو تقسیم کیا جائے، ان کی عادت ہے خاندانوں کو تقسیم کرنے کی، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ہر گھر میں لڑائی پیدا کرنے کی مہارت رکھتے ہیں۔